थोड़ा सा व्लॉग लेट हो जाएगा, घर पे थोड़ा सा इशू हुआ है, थोड़ा सा तो नहीं देखा जाए तो अच्छा खासा इशू है, लेकिन इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा। जैसे ही व्लॉग अपलोड होगा मैं एक स्टोरी लगा दूंगा। 295 जो इतनी खतरनाक दफा नाउजुबिल्लाह जिस पे ये लग जाए समझ लो मर गया। वो जो है काफिर, उसको ये कह रहा है कि मेरा उस्ताद है, अब इसको नुकसान पहुंच जाएगा जानी। अब इसको कोई ना कोई जो है ना नबी पाक से मोहब्बत करने वाले लाखों करोड़ों की तादाद में आपको पता है, कोई ना कोई जो है ना नबी का चाहने वाला जो होगा, अकीदतमंद जो होगा, वो इसको नुकसान पहुंचा सकता है। किसी सेफ जगह पे चले जाए, मुल्क को छोड़ दे, भाग जाए, क्योंकि पाकिस्तान में रहना अब इसका नामुमकिन है। कानों को हाथ लगाए एक तो मेरे कहने पे ना अब नहीं माफी मिलनी। अच्छा जी, अभी आखिरी सीन था, फिल्म का दी एंड होने लगा। वीलॉग अब आनी नहीं है, अब आखिरी वीलॉग हो गया था जो कर लिया इसका मतलब कि रजब बट यूट्यूब से बिल्कुल ही आउट हो जाएगा, सोशल मीडिया से आउट हो जाएगा, खत्म। और ये साला जब अंदर गया ना जेल के, तो आप देखना इसके साथ होता क्या है। इस बगैरत को ये पता ही नहीं है, इसको ये पता ही नहीं कर क्या गया। मैं आपको एडवांस बता रहा हूँ, इसको मार दिया जाएगा सर, इसके ऊपर अटैक होगा, देख लीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान डिजिटल। नाज़रीन, रजब बट पाकिस्तान का मशहूर यूट्यूबर, अक्सर कंट्रोवर्सी में आपने देखा है कि रजब बट पर अक्सर कंट्रोवर्सी चलती रहती है, लेकिन इस दफा रजब बट ने बहुत बड़ा काम ऐसा कर दिया है जिसकी माफी मुझे नहीं लगता कि मिलने जा रही है। और कुछ दिन पहले रजब बट ने अपना परफ्यूम लॉन्च किया 295 और उसने कहा था कि मेरे ऊपर 295A और 295C है और मेरे उस्ताद पर भी ये दफा लगी थी। और ये दफा नाउज़ुबिल्लाह ये वो लोग करते हैं जिन पर तौहीन रसालत की हो, ये लगता है 295C। जैसे ये सोशल मीडिया पे ये बात आई और ये बहुत हाइप क्रिएट कर गई। अब क्या इंजाम देखते हैं कि रजब बट को जो इतना अरूज था, क्या उसको जवाल आने वाला है? ये हम पूछेंगे सीनियर क्राइम एनालिस्ट शाहिद चौधरी साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, आप क्या कहेंगे रजब बट के मामले में कि अरूज को जवाल शुरू हुआ है? शहबाज भाई, पता है क्या, अरूज को जवाल वाली बात तो मुझे समझ नहीं आती। मुझे जिंदगी में कई दफा जवाल का सामना करना पड़ा है, लेकिन जब गुरूर को जवाल आएगा ना, उसके बाद अरूज नहीं आता, वो जवाल पजीर हो जाता बंदा। इस बंदे ने जो 295 जो इतनी खतरनाक दफा नाउजुबिल्लाह जिस पे ये लग जाए समझ लो मर गया। वो 295A और C वो मजाक बना रहा है, वो कह रहा है मेरे ऊपर 2 लगी हैं, और एक वो जो है काफर, उसको ये कह रहा है कि मेरा उस्ताद है। वो फोक सिंगर था वो बंदा, उसका और तरीकाकार था, वो गानों की वजह से मशहूर था। और ये जो है ये फैमिली व्लॉगर है, ये उसको अपना उस्ताद कह रहा है। और साथ ही 295 यानी इतनी खतरनाक जो नमूसे रसालत पे ये दफा लगती है, उसके नाम से परफ्यूम लॉन्च कर रहा था। अच्छा, हमने देखा है कि जैसे ये मार्केट में और सोशल मीडिया पे ये खबर सामने आई तो बहुत ज्यादा इस पे हंगामा राई शुरू हो गई है, और हमारे कुछ दीनी जो हजरात हैं, मौलवी हजरात हैं और कुछ दीनी जमातें हैं, इन्होंने सख्त स्टैंड ले लिया है रजब बट के खिलाफ और धरने भी शुरू हो गए लाहौर और कराची में। अब ये कह रहे हैं कि रजब बट के ऊपर 295C का पर्चा दर्ज किया जाए। यार मुझे तो ये यकीन है इस बात पे कि अब इसको नुकसान पहुंच जाएगा जानी। अब इसको कोई ना कोई जो है ना नबी पाक से मोहब्बत करने वाले लाखों करोड़ों की तादाद में आपको पता है, कोई ना कोई जो है ना नबी का चाहने वाला जो होगा, अकीदतमंद जो होगा, वो इसको नुकसान पहुंचा सकता है। अब इसकी जिंदगी गैर महफूज है। अब इसका काम ये बनता है फौरी तौर पे जो है ना किसी सेफ जगह पे चले जाए, मुल्क को छोड़ दे, भाग जाए, क्योंकि पाकिस्तान में रहना अब इसका नामुमकिन है। मैंने अपने वीलॉग में कहा था, शायद आपको याद हो, मैंने कहा था जितनी तेजी से ये वीलॉग बना रहा है ना, ऐसे फोन करके, इससे बहुत बड़ी गलती हो जानी है। बिल्कुल, वो हो गई है। ये गलती नहीं हुई इससे। अगर ये बच्चा होता ना तो मैं कहता इससे गलती हो गया। ये पूरा छंडा फूका है और ये कंट्रोवर्सी की वजह से ऊपर जा रहा था। 6 मिलियन फॉलोअर इसको नहीं टिक रहे थे। मेरी बात समझ गए? ये चीज जो है ना इसको मरवा गई है। सर, इससे पहले रजब बट अक्सर कंट्रोवर्सी का शिकार रहते। पहले इसने नमाज की जो कह रहे थे कि तौहीन की, उसके बाद हमारे मसीह भाइयों की इसने दिलाजारी की, उसके बाद इतनी बड़ी इसने ये तौहीन की है 295C। क्या हर दफा रजब बट को माफी मिल जाएगी? और आप क्या समझते हैं? कानों को हाथ लगाए तो मेरे कहने पे ना अब नहीं माफी मिलनी। अच्छा जी, अभी आखिरी सीन था, फिल्म का दी एंड होने लगा। इसको देख लीजिएगा, कोई ना कोई जो है ना नबी पाक को चाहने वाला, जो कि करोड़ों की तादाद में है, किसी ने भी उठ के जो है ना इसको मार देना। ये बात लिख लीजिएगा, अब इसकी जान को खतरा है। सर, आप क्या समझते हैं कि कानून के मुताबिक अगर इसने ये तौहीन की है तो इसको सजा मिलनी चाहिए, ना कोई शख्स अपने हाथ में कानून ले? यार शहबाज भाई, कैसी बात आप कर रहे हैं? उसने ये 295A और C की क्या कर, उसने कहा कि मेरे पर 2 लगी हैं और मुस्कुरा रहा है, और साथ कह रहा है कि मैंने लॉन्च कर दिया, परफ्यूम लॉन्च कर दिया। ये 295C जो तौहीन रसालत पे लगती है, उसका ये मजाक उड़ा रहा है। अब लगी है ना इसके ऊपर, अब हंस के दिखाइए, लाके पता जाएगा इसको 295C होती है। और कल इसका व्लॉग भी नहीं आया। व्लॉग अब आनी नहीं है,
اب آخری ویلاگ ہو گیا تھا جو کر لیا اس کا مطلب کہ رجب بٹ یوٹیوب سے بالکل ہی آؤٹ ہو جائے گا, سوشل میڈیا سے آؤٹ ہو جائے گا. ختم. لکھ لیں میری بات. اچھا, یہ بندہ جو ہے نا مجھے پہلے بڑا زہر لگتا تھا, اور اس کا باپ اس سے زیادہ زہر لگتا تھا, کیونکہ بریڈ تو یہ اسی کی ہے نا. وہ گنجا بھی بڑا ٹکلا تیز ہے, بڑا ڈرامے باز آدمی ہے, اور اس نے دوسرا ڈرامہ یہ پیدا کر دیا تھا. اب دیکھیں پورے ملک کے اندر اس نے جو ہے نا ایک اشتعال انگیز سلسلہ, تقریریں, جلسے, جلوس, دھرنے شروع ہو گئے. اب اس کو چھوڑیں گے مولوی؟ علماء دین نہیں اس کو چھوڑیں گے, کیونکہ ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ تو نعوذ باللہ توبہ میری اسوا, یہ تو اس لیول تک پہنچ گیا ہے کہ نبی پاک کی شان میں جو ہے وہ کر رہے بغیرتی. تو یہ میرا خیال اب قابل معافی نہیں ہے. اب سر جو اس کی ویڈیو آئی تھی, اس نے ہاتھ قرآن پہ ہاتھ رکھ کر معافی مانگ رہا تھا کہ مجھ سے انجانے میں ہو گئی ہے, میرا ایمان ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بینگ اے مسلمان اور ہمیں اس پر معافی تلافی ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ اس نے بار بار جو ہے نا, میں نے ہمارا دین تو کہتا ہے کہ معاف کر دینا چاہیے. میری بات سنیں, میں نے بھی اپنے پروگرام سے اکثر جو ہے نا اپولوجائز کیا ہے, لوگوں سے بھی اپولوجائز کیا ہے. یہ معاملہ چلتے رہتے ہیں, یہ ہمارا ایک لوگوں کے ساتھ سلسلہ ہے. یہ تو کوئی بات نہیں, اب کسی کے مذہب پہ اٹیک کرو, معافی مانگ لو. اور آج آپ اتنے آپ کو چاکے پھٹ گئے ہیں کہ آپ نعوذ باللہ ناموس رسالت کے جو ہے دفعہ اس کو بھی مذاق اڑانا شروع کر دیا آپ نے. اس کا مطلب لوگوں کے دل میں جو 295 سی کا خوف تھا اب اس کو ختم کر رہے ہو. بالکل ایسا ہی. اس کا مطلب تو یہی ہے نا اس بات کا. آپ بھی بڑے گہری نظر رکھتے ہیں جیل کے اندر جو ہیں, اور آپ نے کافی عرصہ جیل میں گزارا. آپ بتائیں کہ 295 کا جو قیدی ہوتا ہے اس کو کس طرح رکھا رہتا ہے, کتنی کی سیکورٹی اس کو دی جاتی ہے؟ اس کو جو ہے نا کتوں کی طرح زندگی گزارنی پڑتی ہے. ان کو علیحدہ سے بند کر دیتے ہیں, سال یہ بندہ کوئی نہیں دیکھ سکتے. قید تنہائی جو ہے نا بندے کو کمزور کر دیتی ہے, بندے کو ذہنی معذور کر دیتی ہے, مفلوج کر دیتی ہے, پیرالائز کر دیتی ہے. اندر بھی تھریٹس ہوتے ہیں, ان کو. کوئی بندہ بھی جو ہے اللہ سے مارنا دے اس کو, جو نبی پاک سے محبت کرنے والا کوئی بھی اس کو اٹیک کر کے مار سکتا ہے. 24 گھنٹے سر یہ اندر لاکر میں رہتے ہیں, 24 گھنٹے کمرے میں بند رہتے ہیں, بلکہ 365 دن بند رہتے ہیں. اور یہ سالہ جب اندر گیا نا جیل کے, تو آپ دیکھنا اس کے ساتھ ہوتا کیا ہے. اس بغیرت کو یہ پتہ ہی نہیں ہے, اس کو یہ پتہ نہیں کر کیا گیا, اس کو اس کے انجام کا نہیں پتا تھا. اس نے کہا میرے 6 ملین فالوور ہیں, یہ مجھے بچا لیں گے. اب اس کو کوئی فالوور اس کو بچائیں, رجب فیملی آ کے بچا لے گی مجھے. وہ غزل اور وہ جو ایمان ہے وہ شاید بچا لیں, اور فین جو ہے وہ تو. اور یار چھوڑ دو شہباز, کیسی بات کر رہے, اس کا باپ بھی اس کو بچا سکتا ہے. اور گنجا ٹکلا اس کو روتے دیکھنا, اب اس کے ڈرامے جو ہے نا نکلیں گے, سارا پلگ پتا جائے گا لوگوں کو. یہ ان پچ ہوئی ہوئی تھی سورا, یہ وہاں پہ گیا اپنے این ایم اسٹور پہ جا پہ کام کرتا تھا, وہاں پہ جا کے لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ یہ وہ جگہ جہاں میں بڑا اس کے اندر بڑا غرور تھا. ایسا ہی ہے, یہ لڑکا غرور سے شرابور تھا. میری بات یاد ہے, بچے احساس کمتی کا شکار ہو رہے تھے کہ رجب بٹ نے کروڑوں روپے کی گاڑی لے لی, رجب بٹ کے پاس کروڑوں روپے ہے, گھر لے لیا, لوگوں کو دکھا رہا ہے. غریبوں کے بچوں کا شکار نہیں ہو رہے بچے, غریبوں کے بچوں کو خراب کر رہا تھا یہ. جو غریبوں کے بچے ہیں نا, جن کے ماں باپ ان کو اتنے وسائل نہیں تھے, یہ وہ بچے جو ہے نا ویلاگر بن رہے تھے, اس کو دیکھ دیکھ کر. اب دیکھیں ایمان غزل, ایمان غزل, ایمان غزل, 24 گھنٹے یہ کام تھا اس کا. لوگوں کو بے شرم کر رہا تھا, یہ نیشن کو تباہ کر رہا تھا. اور دیکھیں خدا کی گرفت چیک کریں, اب اس کا ملیا میٹ ہو گیا ہے. شہباز میں نے کہا تھا اس سے غلطی ہوگی, آپ نے کہا تھا, بالکل آپ نے میرے ہی پروگرام میں کہا تھا. اب میں آپ کو ایڈوانس بتا رہا ہوں, اس کو مار دیا جائے گا. مار دیا جائے گا سر, اس کے اوپر اٹیک ہوگا, دیکھ لیجیے گا. سر ایک ماں کا بیٹا ہے, اور آپ نہیں چاہتے کہ قانون کے مطابق. اچھا ایک ماں کا بیٹا ہے, ماں کا ایک بیٹا ہے, وہ تو رسالت بھی کرے تو اس کو تو مار دینا چاہیے. تو مجھے یہ بتائیے کہاں کا قانون ہے؟ ماں ایک ہے تو ماں دوسرا پیدا کرنے, گنجا بھی زندہ نہیں ہے. لیکن وہ کہتا ہے کہ میں نے نہیں کی, میں معافی مانگتا ہوں. قانون اور یار اس قانون کی معافی ہے ہی نہیں ہے. ہمارے نبی پاک کی شان میں جو گستاخی کرے گا نا, اس کا صرف سر تن سے جدا ہے, اور اس کا کوئی حل نہیں ہے. اس کی معافی ہے ہی نہیں. اچھا یہ بچہ نہیں ہے, فیڈر نہیں پیتا, اس کو یہ پتا ہے ایمان غزل, ایمان غزل, تو اس کو یہ نہیں پتا اس کا انجام کیا ہے. کل اس کی اگر ریڈ بھی سر ہوئی ہے, اور پولیس بہت متحرک ہو گئی ہے, اور بہت پریشر بھی آ رہا ہے پولیس پر. پولیس والے اس کو چیر پھاڑ کے رکھ دیں گے, اب اس کے قابو آ رہے ہیں. لیکن یہ ملا نہیں گھر پہ, مل جائے گا. اب یہ پتال سے بھی نکال لیں گے, جب ہمارے علماء دین دھرنا دیں گے نا, وہ اس کو وہاں سے نکال لیں گے جہاں کوئی چھپا ہوا ہے. کیا بات ہے سر, کل علماء دین نے تھانہ چونک کے باہر دھرنا دیا, اور دوسری جگہوں پہ دھرنا دیا, لیکن ابھی تک FIR درج نہیں ہوئی 295C کی. سننے میں ہے کراچی میں درج ہو گئی ہے, اور لاہور میں بھی درج ہو گئی ہے. شہباز اس کا اینڈ ہو چکا ہوا ہے, فلم کا دی اینڈ ہو جاتا ہے نا, اب دی اینڈ ہو چکا ہوا ہے. اب اس سے بڑھ کے جو ہے نا میری نظر میں اب دوبارہ کبھی آپ کو یوٹیوب پہ نظر نہیں آئے گا, سوشل میڈیا پہ بالکل نیور ایور بلیک آؤٹ ہو گئی, بلیک آؤٹ ہو گیا. ٹھیک ہے, یہ غزل اب گائے گا صرف, جو غزل کرتا تھا نا, اب یہ غزلیں گائے گا. دیکھتے جائیں آپ اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. علماء دین نہیں اس کو چھوڑیں گے, وہ سیکھ پائے, وہ جو ہے نا اتنے اشتعال میں ہے کہ وہ کچھ بھی کر گزریں گے. میری بات سمجھ گئے کہ نہیں؟ نبی سے آپ کو پتا ہے چاہنے والے جو ہے, ہر میں کہتا ہوں مسلمان نہیں جس کے دل میں محبت نہیں, ٹھیک ہے, ایسا ہی ہے. تو اس کو جو ہے نا ہماری جان مال اولاد سب کچھ قربان ہے. اس کا چیرو پاڑا ہونے لگا, دیکھیے ہوتا کیا. صحیح. اور مجھے یہ ڈر ہے کہ اس کو کہیں کتوں کے آگے نہ ڈال دیں.
صحیح. देखिएगा इसके साथ क्या होता है. नाज़रीन, हमारे साथ थे शाहिद चौधरी साहब, उनकी आपने राय सुनी और ये बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी सिस्टम सोशल मीडिया पे भी है. और रजब भट्ट जो एक बहुत बड़े यूट्यूबर हैं और उनका कल एक व्लॉग भी नहीं आया और बहुत प्रेशर में है उनके ऊपर, क्योंकि उन्होंने हरकत इतनी बड़ी कर दी है जिसकी माफी नहीं है. हर मुसलमान के दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दिलों में है, हमारी आल माल औलाद सब कुछ उन पे कुर्बान. लेकिन क्या रजब भट्ट ने माफी मांगी है? क्या उनकी माफी कबूल की जाएगी? क्या उलमा इकराम का जो धरना है वो वसी होगा? अब ये आने वाला वक्त बताया. कमेंट सेक्शन में आपने अपनी राय का इजहार जरूर करना है. तब तक के लिए इजाजत दें. अल्लाह हाफिज.